औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, ठीक ठाक हैं। मैं आपको एक ऐसा वजीफा आज देने जा रहा हूं जिससे तकदीर टल जाएगी। कभी आपने वैसे सुना है कि तकदीर टली हो? सुना होगा कई लोगों ने, वैसे कई लोग कहेंगे नहीं टलती और तकदीर नहीं टलती, लेकिन कई औलियाए किराम अंबियाए किराम के ऐसे ऐसे वाकयात हैं जो कभी मैं आपको बताता रहूंगा आने वाली शेयरिंग में, अल्लाह ने चाहा तो, कि तकदीरें टल जाती हैं। मैं ऐसा वजीफा आपको दूंगा कि अगर आपने ये वीडियो पूरी देख ली तो आप ये मान के जाएंगे कि तकदीर बदलती है। जो वजीफा मैं अभी आपको दूंगा, शर्त है वीडियो पूरी देखें। वैसे उम्मीद नहीं है मुझे आप वीडियो पूरी देखेंगे। एक वजीफा छोटा था, बल्कि मैं तो कहता हूं कि वजीफा नहीं कहना चाहिए इसे, ये छोटा सा अमल है, 1 सेकंड का अमल है, छोटा सा अमल है दोस्तों। ये अगर आपने कर लिया दोस्तों, आपकी तकदीर बदल जाएगी। और मैं इसका प्रूफ आपको देने लगा हूं। दौलत, रिज़्क, पैसा, खुशियां आपके पीछे पीछे भागेंगी दोस्तों। सिर्फ एक अमल, वीडियो देख लें, एक अमल अभी करें, वीडियो खत्म करने के बाद करें, कट ना करें तो मुझे कहना यार। शर्त फिर वही आ जाती है कि वीडियो पूरी देखो। अगर आप गुर्बत में या मुसीबत में हैं तो ये छोटा सा एक अमल कर लें दोस्तों, आपकी जिंदगी बदल जाएगी इंशाल्लाह ताला। दोस्तों, एक दफा अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि समंदर पर जाओ और जाके वहां देखो कि 3 बड़ी किश्तियां डूबने वाली हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फौरी हुक्म हलाई के साथ फौरी समंदर की तरफ गए। देखा कि समंदर बिल्कुल पुरस्कून है, कोई सैलाब, कोई तबाही, कोई तूफान के असरात नहीं है। इंतजार करने लगे। अभी कुछ ही देर हुई थी कि एक दूर से कश्ती आती हुई दिखाई दी। कश्ती जब थोड़ी सी नजदीक आई ना, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के नबी थे, उन्होंने आवाज दी, या कश्ती वालों, अल्लाह का हुक्म आ चुका है, जरा होशियार होके आना, एहतियात से आना। तो कश्ती वालों ने जवाब दिया कि आप तो जानते हैं मूसा कि जब अल्लाह का हुक्म आ जाए तो उसे कोई नहीं टाल सकता। जैसे कहते हैं ना, मरना है तो मर जाएंगे, करौना है तो आगे हो गया जी, तो फिर छलांग लगा दो ना ऊपर छत से जाके भाइयों। तो कश्ती वालों ने जवाब दिया कि अल्लाह का हुक्म कौन टाल सके आज तक, जो हम बच जाएंगे। हम तो हुक्म इलाही के ताबे हैं, पाबंद हैं, नीचे हैं। वो कश्ती करीब आती जा रही है। साहिल से भी कुछ ही दूर थी कि एक बड़ी लहर उठी, तूफानी, एक सुनामी तूफानी लहर उठी और कश्ती को तहबाला करते हुए पानी में डुबो गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ये मंजर देखते रहे, उन्हें बड़ा अफसोस, दुख हुआ। थोड़ी देर बाद एक और कश्ती हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को दूर से आती हुई दिखाई दी। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आवाज दिया, कश्ती वालों, ए कश्ती वालों, हुक्म इलाही आ चुका है, एहतियात से आना, जरा देख के आना, भाल के आना, जरा सोच के आना। तो उन कश्ती वालों में ने भी वही जवाब दिया कि ए मूसा, अल्लाह के हुक्म को कोई टाल सका है? जो होना है वो तो होके रहना है, हम क्यों फिक्र करें। वो कश्ती भी करीब आती जा रही है। अभी थोड़ी दूर है कि एक गलगला आया, एक तबाही आई, एक सुनामी आई और उस कश्ती को बड़ी कोशिश की कश्ती वालों ने कि हम अपने आप को कोशिश करें, बचा लें, लेकिन वो कश्ती को पानी में लेके चली गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तो पता था कि ना, अल्लाह का हुक्म तकदीर है जो टलती नहीं जी, तकदीर है जो टलती नहीं। और अब तो तीसरी कश्ती भी आएगी। काफी देर गुजर गई, कश्ती नहीं आ रही थी। फिर क्या हुआ जी, थोड़ी दूर कश्ती नजर आई। कश्ती थोड़ी सी करीब आई ना, अब उसके भी डूबने का वक्त आ गया था। कश्ती नजदीक आई तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कश्ती वालों रुक जाओ, संभल जाओ, हुक्म इलाही आ चुका है। तो कश्ती वालों ने जवाब दिया कि ए अल्लाह के नबी, ए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह का हुक्म कभी गलत नहीं होता, जो तकदीर में है वो टलती नहीं, लेकिन हम अपने आप को अल्लाह की रहमत, अल्लाह के नबी आप सच्चे हैं कि वाकई अल्लाह का हुक्म नहीं टलता और अल्लाह के हुक्म को कोई बदल नहीं सकता, कोई अल्लाह को मशवरा नहीं दे सकता, लेकिन अल्लाह की रहमत भी तो है ना। भाइयों दोस्तों, बहनों भाइयों दोस्तों, सोचिए कि उनका जवाब क्या है। उन्होंने कहा कि अल्लाह की रहमत भी तो है ना, हम अल्लाह की रहमत को पुकारेंगे, हम अल्लाह की रहमत पर भरोसा करेंगे और हमें उम्मीद है। दोस्तों, अब आ जाइए उस वजीफे पर, जो वजीफा मैं आपको बताना चाह रहा था। वो कहने लगे कि हमें उम्मीद है
کہ اللہ ہمیں اپنی رحمتوں اور سلامتیوں کی بدولت کنارے پر بخیر و عافیت پہنچائے گا۔ دوستو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ وہ لوگ بخیر و عافیت کنارے پر آ گئے۔ جو وظیفہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا نا، وہ آپ کو ہلکا ہلکا سمجھ آنے لگا ہے، ذرا سا اور سنیں گے تو پھر پورا سمجھ آ جائے گا۔ دوستو حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ پاک کے پاس گئے، کوطور پہ گئے اور عرض کرنے لگے، مالک کائنات یہ کیسے ممکن ہوا؟ ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے کہ اے موسیٰ کیا تو نے نہیں سنا کشتی والوں نے کیا کہا تھا؟ جی کیا تو نے نہیں سنا کہ کشتی والوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ اللہ ہم تیرا حکم تسلیم کرتے ہیں لیکن ہم تیری رحمت کا صدقہ بھی مانگتے ہیں۔ سبحان اللہ کہہ دیجئے آپ، سبحان اللہ کہہ دیجئے۔ انہوں نے کہا کہ مالک تیرا حکم اٹل ہے، ہم مانتے ہیں، لیکن مالک تیری رحمت کو ہم پکارتے ہیں۔ کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ تو نے سنا نہیں کہ انہوں نے کہا کہ میرا حکم اٹل ہے اور یہ بدل نہیں سکتا، لیکن انہوں نے مجھے میری رحمت کی بھی دعائی دی تھی، انہوں نے میری رحمت پر بھی اعتبار کیا تھا۔ جو کہتے ہیں نا کہ جو ہونا ہے ہو جائے گا، یہ نہیں ہے۔ جو کہتے ہیں نا کہ وظیفے قبول نہیں ہوتے، ان کے نہیں ہوتے۔ جو کہتے ہیں نا کہ تو نیٹ پہ آ گیا پیسے کمانے کے لیے، خود کیوں نہیں کرتا؟ اور خود کیسے کروں گا؟ اللہ ڈائریکٹ آئے گا اور مجھے پکڑائے گا، نیٹ پہ بناؤں گا تو مجھے کچھ نہ کچھ ملے گا نا۔ تو دوستو بیوقوف دنیا میں بہت ہیں لیکن عقل مند زیادہ ہے الحمدللہ تعالی، کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو پکارو، مایوسی نہ کرو۔ جو مایوس ہو گیا اس کا بیڑا غرق ہو گیا، یہ بات آپ یاد رکھیے گا۔ اے موسیٰ کیا تو نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے مجھے اور میری رحمت کو آواز دی ہے اور مجھ پہ توکل کیا ہے، توکل بھروسہ کیا ہے۔ دوستو اس ویڈیو کا لب لباب اور وظیفہ ہے توکل، بھروسہ، اعتبار رب کی رحمت پر۔ اور جسے نہیں ہے نا کچھ بھی پڑھ لے، جائے میں چیلنج کرتا ہوں اسے کچھ بھی پڑھ لے، قبول نہیں ہونے والا۔ دوستو اس ویڈیو کا اینڈ یہ ہے کہ اپنے رب پر توکل کرو، اپنے رب پر بھروسہ کرو، جو کرو پورا کرو۔ کتنے دن پڑھنا ہے یہ نہ کرو، روٹی روز کھاتے ہو تو پڑھو بھی روز، ٹھیک ہے نا جی؟ تو کرنے کا مطلب یہ ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان اسی لیے نیچے جا رہے ہیں، مسلمانوں کو دور اسی لیے ختم ہو چکا ہے۔ دوستو اللہ پر توکل کرو، اللہ پر بھروسہ کرو اور اس کی رحمت کو پکارو، پھر دیکھو کیا بنتا ہے۔ آپ کے حالات بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائیں گے، کوئی اس میں فیر فرق نہیں رہے گا۔ دوستو حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کو جب پیدا فرمایا نا تو عرش الہی کے میناروں پر لکھوایا کہ میری رحمت میرے غضب پر حاوی ہے، حاوی ہے، حاوی ہے۔ اور اگر آپ غربت میں ہیں، مصیبت میں ہیں، پریشانی میں ہیں، لاکھوں کروڑوں اربوں روپے آپ پر قربان ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے۔ اللہ کی رحمت کو آواز دیجئے دوستو، اللہ پر بھروسہ کیجئے دوستو، یہی آج کا وظیفہ ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ مجھے امید ہے کہ دوستو یہ ویڈیو آپ کو لازمی پسند آئی ہے، ٹھکا ماریں، لائک کر دیں، شیئر کریں صدقہ جاری کے طور پر۔ جلدی میں آپ سے پھر ملاقات کروں گا، بہت شکریہ۔ کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں،